अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, बिलावल भुट्टो की आप तकरीर सुनिए, फिर इस पर बात करते हैं। आप हमारे अयूब साहब इस हद तक तो बिल्कुल सही कह रहे हैं कि एक कॉपी वज़ीर ये फॉरेन ऑफिस में होता है और फिर मुख्तलिफ ऑफिशल्स को, प्रेसिडेंट को, प्राइम मिनिस्टर को एक्सेट्रा कॉपी भेजा जाता है। इस स्पेसिफिक साइफर के जो हमारा मोफा का कॉपी है और एवरी सिंगल अदर कॉपी इज अकाउंटेड फॉर। एक कॉपी का के लिए हम अकाउंट फॉर नहीं कर सके और वो जो कॉपी वजीर आजम हाउस में था। अब कल कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ कह रहा था कि ये तो ब्यूरोक्रेट होता है, ये तो MS होता है, ये तो पर्सनल सेक्रेटरी होता है, इनका जिम्मेदारी। ये तो आप सही कह रहे होते अगर खान साहब खुद टीवी पे आके ये नहीं कहता कि जी मुझसे गुम हो गया। खान साहब ने खुद एक तो एडमिट किया कि he lost a national security document of the government of Pakistan, a confidential document of the government of Pakistan, जिसका कोडिंग के थ्रू हमें दिया जाता है ये साइफर। क्यों साइफर कहा जाता है इसको? बिकॉज इट्स इनक्रिप्टेड। और अगर एक कॉपी को पाकिस्तान का दुश्मन को मिल जाता है फिर वो हमारा कोड क्रैक कर सकते हैं और जो पाकिस्तान के तमाम साइफर्स है, तमाम डॉक्यूमेंट्स है, they'll have the code to be able to break into those. और खान साहब को ये पता था। As Prime Minister of Pakistan, you know this. ये जलसा में ऐसे ऐसे लहराने की बात नहीं है। वो टेप्स जो लीक हुए जिस पे हम सबको नजर आ रहा है कि आपने सियासत करना था, उस पे भी बात नहीं है। क्या हुआ डोनाल्ड ट्रंप को जनाब स्पीकर जब उसने अपने घर कोई सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स लिए थे? अमेरिका के जो इंटेलिजेंस इदारे हैं इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के घर पे छापा मार के वो डॉक्यूमेंट्स वापस लिए और केस बनाए उसके। हमने ये नहीं किया, ना ही हमने तजवीज दी कि आप ये करो। कानून और आईन के मुताबिक ये भी हो सकता था। मसला कहां शुरू हो जाता है मेरे नजदीक? मसला तब कि जब खान साहब को गिरफ्तार किया जाता है, सही या गलत वो तो आप अदालत में और दुनिया के सामने लड़े आपका केस। जब वो गिरफ्तार किया जाता है, आप अपनी बारी पे बात करें कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ, मैं बात कर रहा हूं। हम सब ने आपका 8 घंटे की तकरीरें सुनी। जवाब दे देंगे असद कैसा जी? सर आपने कल मेरा नाम लिया, मेरा पार्टी का नाम लिया, आप आराम से सुने। इस बात की जवाब हमें दे, इसलिए हम बड़े फिक्रमंद हैं कि ऐसे तो नहीं हो सकता कि कप्तान ऐसे हरकत करे। आपके पास इसका जवाब होगा इंशाल्लाह। तो अगला दिन गिरफ्तारी के बाद that alleged cipher is printed in an international publication. तो मतलब if you think the people of Pakistan are a fool, then you are wrong. हम सब जानते हैं कि जानबूझ के किसी ने उस साइफर की एलिजेड कॉपी को इंटरनेशनल पब्लिकेशन में प्रिंट किया अपनी सियासत के लिए, ताकि अपने ऊपर जो करप्शन के केसेस बने उनको इस तरीके से मुतनाज़ा बनाया जाए। इस कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट को जब आप लीक करते हो, इंटरनेशनल पब्लिकेशंस पे पब्लिसाइज करते हो, तो यू कॉम्प्रोमाइज द नेशनल सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान। तो मेरा ख्याल में ये पूरा मुल्क का मुफाद में होगा और पाकिस्तान के अवाम यही हमसे उम्मीद रख बैठे हैं कि हम शायद इनके मसाइल का हल निकाले। आखिरी जो मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया था, इतना शोर हो रहा था, मुझे मालूम नहीं कि आपने अगर तकरीर में ये जिक्र किया ये नहीं, कि ज़रूरी है कि हम जुडिशल रिफॉर्म्स और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करें। तो जुडिशल रिफॉर्म्स आपको मालूम है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी से लेकर आज तक हम उस पर नाकाम रहे। मैं हमारे ऑपोजिशन के साथी को भी दावत दूंगा कि चाहे वो इलेक्शन रिफॉर्म्स हो, चाहे वो जुडिशल रिफॉर्म्स हो, उस पर आप हमारे साथ थे। अगर हम ये दो इश्यूज एड्रेस करते हैं, हमारा जुडिशरी के हवाले से और इलेक्शन के हवाले से, और इन दोनों पे आपकी काफ़ी शिकायतें हैं, तो वो शिकायतें लेकर आए, हम आके बैठते हैं, लेजिस्लेट करते हैं। अगर हम इन चीज़ों को एड्रेस कर सकते हैं तो फिर दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान की जमहूरियत को कमज़ोर नहीं कर सकती।
رہی بات جناب اسپیکر الیکشنز کی، اور ہم جس مشکل سے ہر الیکشن پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کو جس مشکل سے ہم گزرتے ہیں، شاید کم لوگوں کو اس بات کی اندازہ ہو. جب ہم اس کرسی پہ بیٹھ کے آپ کے سامنے ہماری شکایتیں رکھتے تھے تو ان شکایتوں پہ آپ طنز کرتے تھے. میں آپ کی شکایتیں پہ طنز نہیں کرتا. ہم جب کہتے تھے فارم 45 تو آپ ہمارا مذاق اڑاتے تھے. ہم آپ کے مذاق نہیں اڑاتے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں سب مل بیٹھ کے اس ایشو کو ایڈریس کرنا چاہیے، تاکہ میں نے تو اب 2 الیکشنز اس ہاؤس میں لڑ کے آیا ہوں. پچھلی تقریر میں جب میں ادھر تھا اور بات کر رہا تھا تو میں نے کس بات سے الیکشن کے حوالے سے میں نے جو بات کی کہ کوٹ جناب اسپیکر اس وقت اسد قیصر صاحب ہمارے اسپیکر تھے کہ کچھ لوگ الیکشن رات کو جو ہے ڈکلیئر وکٹوریس ڈکلیئر ہو چکے. کچھ لوگوں کو 3 دن انتظار کرنا پڑا، اور میں آج تک اپنا فارم 45 کا انتظار میں ہوں. یہ کوٹ ان کوٹ میرا تقریر جو میں نے ابتدائی تقریر پچھلے اسمبلی میں کیا، اور افسوس کے ساتھ میرے دوست بھی دوسرے بھی اس قسم کی شکایتیں کر رہے ہیں نہ. یا ہم اس پہ دھرنا کھیل سکتے تھے، مگر ہم نے یہ کھیلا اور میں آپ کو بتا سکتا اتنا کامیاب نہیں ہوگا. اگر آپ چاہتے ہو کہ ہم اس کو ایڈریس کریں، اگر آپ چاہتے ہو کہ اس ایشو پہ ہم فل سٹاپ لگا دیں تاکہ اگلی بار. ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو دیکھی. بالآخر عمران خان صاحب جو ہے سچے ثابت ہوئے اور سائفر کیس جو کہ ایک بوگس کیس تھا وہ اس میں آج عمران خان کو اور شاہ محمود قریشی کو باعزت بری کر دیا گیا. ناظرین کرام، بلاول بھٹو زرداری نے قومی اسمبلی کے فلور پر کہا تھا کہ یہ ایک سیکرٹ ڈاکومنٹ ہے اور اس ڈاکومنٹ کو خان صاحب کہتے ہیں کہ چوری ہو گیا ہے، تو اس کے متعلق ان کو جواب دینا پڑے گا، عدالت کے سامنے حاضر ہونا پڑے گا. وہ سب بھی ہو گیا. عمران خان عدالت کے سامنے حاضر بھی ہو گئے، اور آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے عمران خان عدالت سے باعزت بری ہو گئے. ناظرین کرام، احمد میر نے اس پر اپنا تجزیہ دیتے ہوئے کہا کہ یہی امید کی جا رہی تھی، یہی ایکسپیکٹڈ فیصلہ تھا، اور 2-3 اور کیسز کا بھی تذکرہ کیا اور کہا کہ وہ بھی اسی طرح کے کیسز ہیں، ان میں بھی یہی لگ رہا ہے کہ عمران خان کو جو ہے ان میں بری کر دیا جائے گا. اور یہ معاملہ زیادہ دیر تک نہیں کھینچا جا سکتا، چونکہ جب آپ سیاسی مقدمات کسی شخص پر درج کرتے ہیں تو وہ اسی طرح عدالتوں میں آ کر اڑا دیے جاتے ہیں. ناظرین کرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.